प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुशामदीद। मैं हूं बेनजीर मेहदी। एक पुराने खिलाड़ी का ये कैसा खेल है कि उससे मैच फिक्सिंग ही नहीं हो पा रही और नतीजा विकेटों पे विकेट पे विकेट गिरे जा रही है। जी हाँ, बात हो रही है तहरीक इंसाफ की। आज हमने देखा कि एक बड़ी डेवलपमेंट हुई और फैसलाबाद की इंसदादे दहशतगर्दी की जो अदालत थी उसने पीटीआई की जो टॉप लीडरशिप जो दोनों ऐवान है, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं पार्लियामेंट के दोनों ऐवान यानी सेनेट और कौमी असेंबली, उसमें ऑपोजिशन लीडर्स को 10-10 साल की सजाएं दे दी गई। शिबली फराज और उमर अयूब की बात की जा रही है। इसके बाद कौमी असेंबली में पार्लिमानी लीडर जरताज गुल को 10 साल की सजा हुई और इसके अलावा दीगर जो पीटीआई रहनुमा हैं उनको जो है वो सजाएं दे दी गई। इसमें सबसे अहम बात यह भी है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो कि पार्लियामेंट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कौमी असेंबली में पीटीआई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नाम से रजिस्टर है, वहां पर भी उनके सरबराह को यानी साहबजादा हामिद रजा को भी 10 साल की सजा सुना दी गई। पीटीआई की, जैसे कि मैंने पहले कहा था कि पीटी जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ रहा है, जो पीटीआई ने गेम स्टार्ट किया था इंतशार की सियासत का और इसके अलावा जो तनकीद का, और तनकीद भी ऐसे ताकतवर हलकों पे और ऐसे ऐसे इदारों के ऊपर कि जिसका अब उन्हें रिएक्शन बुरी तरीके से फेस करना पड़ रहा है। और साहबजादा हामिद को भी 10 साल की जो है वो सजा दे दी गई है। अब जाहिर सी बात है कि ये पीटीआई के जो एमिनेस हैं, जो कॉन्वेक्टेड हो गए हैं, जो सजा जिनको हो गई है, अब वो नाअहल हो जाएंगे। और आज पंजाब असेंबली में ऑपोजिशन लीडर वो भी नाअहल करार दे दिया गया, उनकी नाअहली का नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी कर दिया गया है। अब गेम कुछ इस तरह का जो है वो फिक्स बनता जा रहा है कि हुकूमत की समझ नहीं आ रहा है कि पीटीआई की पॉपुलैरिटी को, उसकी मकबूलियत को किस तरह कम किया जाए। क्या ये आपसे भी सवाल है, हर पाकिस्तानी से सवाल है और हुकूमत से भी सवाल है। क्या इस तरह की जो फैसले आ रहे हैं, जो एंटी पीटीआई हैं, या इस तरह के जो इकदाम हैं, क्या वो हुकूमत की तरफ से लिए जा रहे हो, क्या वो अदलिया की तरफ से लिए जा रहे हो, क्या वो और किसी की तरफ से लिए जा रहे हो? क्या उससे पीटीआई की पॉपुलैरिटी में, उसकी मकबूलियत में कमी आ रही है? और हुकूमत के लिए और पीटीआई के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान ये है कि वो इस सारी सिचुएशन को किस तरह हैंडल करे, वो किस तरह इस सिचुएशन, इस तमाम तर सूरत हाल पर रिएक्ट करे। अलबत्ता बैरिस्टर गौहर ने जो था, जैसे ही ये फैसले आया है और जैसे ही सजा का सिलसिला शुरू हुआ है, पार्लियामेंट के बाहर जो थी वो पीटीआई की लीडरशिप ने, जो एमएनएस थे, उन्होंने गुफ्तगू की और गुफ्तगू करते हुए उन्होंने ये कहा कि अब पीटीआई के पास ऑप्शंस दो ही रह गए हैं, या तो वो इस पार्लियामेंट्री सिस्टम का, इस जमहूरी सिस्टम का हिस्सा रहें या इससे अलग हो जाएं। अगर हम इस्तीफों की बात भी की गई, लेकिन अगर इस्तीफों के बारे में बात की जाए तो अगर हम ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो 2014 में भी पीटीआई ने इस्तीफे दिए थे कि जब धरना हो रहा था और हमने देखा था कि वो एक तवील तरीन धरना था, पार्लियामेंट के बाहर कंटेनर्स पे जो था खुद बानी पीटीआई मौजूद थे और वहां से मार धार तोड़ फोड़ जो भी कुछ हुआ वो सब तारीख का एक सियाह बाब है। उसके बाद और अब इस्तीफों की बात की जा रही है, मगर यहाँ इन दोनों सिचुएशंस में फर्क ये है कि उस वक्त इस्तीफे देने से रोका जा रहा था। उस वक्त स्पीकर थे सरदार अयाज सादिक और वो बार बार इस जो पीटीआई के एमएनएस थे उनको रोकते थे, उनको बुलाते थे और उनको मनाने की कोशिश करते थे। और अब जो सिचुएशन है वो ये है कि पीटीआई को इस सारे सिस्टम से आउट करने की कोशिश की जा रही है। अब ये हुकूमत और ऑपोजिशन दोनों के लिए इम्तिहान है कि इस पूरी सिचुएशन को किस तरह से हैंडल करें। और आज हम अपने प्रोग्राम में यही तमाम तरह सिचुएशन को जो है वो डिस्कस करेंगे। और जब हम इस वक्त हम ब्रेक पे जा रहे हैं, हम जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ पीटीआई रहनुमा और पीएमएलएन की रिप्रेजेंटेशन मौजूद होगी। कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।
कहते हैं खुश आमदेद। और जैसे कि बात हो रही थी कि आज होने वाली अहम डेवलपमेंट के बारे में, पीटीआई से हमें ज्वाइन करेंगे एमएनए हैं मलिक शफकत अब्बास ऐवान, और अब से कुछ देर बाद हमें पीएमएनएन से ज्वाइन करेंगे राजा कमरुल इस्लाम साहब। मलिक साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। और आज पीटीआई के लिए बड़ा भारी दिन था, बल्कि आज क्या, गुज़श्ता एक हफ्ते से हम देख रहे हैं जो सजाओं का सिलसिला जारी है, पीटीआई के लिए बड़ा भारी वक्त चल रहा है। लेकिन आप क्या कहेंगे कि पीटीआई को अब आज जो सजाएं हुई हैं उसमें आप दोनों हाउसेस के जो अपोजिशन लीडर हैं उनको उड़ा दिया गया। इससे पहले हमने देखा कि पंजाब में अपोजिशन लीडर की आज नाअहली का जो है वो नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है, उनको नाअहल करार दे दिया गया। कि पीटीआई इस तमाम तर सिचुएशन को किस तरह हैंडल करेगी, अब उसका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? बहुत शुक्रिया मैडम, आपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर 3 साल से भारी वक्त चल रहा है, उसमें आज कुछ और इजाफा हो गया है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आबादी हो चुकी है इस किस्म के हालात की। ये जो सजाएं हैं ये बड़ी एक्सपेक्टेड थी। हमें पता था कि जजेस जो है वो जितनी जल्दी में है और जिस तरह वो ट्रायल जल्दी जल्दी कर रहे हैं, उनको क्या डायरेक्शंस हैं। तो फिर सरगोदा में मैं खुद, क्योंकि वो ट्रायल देख रहा था जिसको 22 जुलाई को जिस तरह जज ने वो सजा की है, तो आज की सजाएं सबको पता था कितनी होनी है, कैसी होनी है, क्योंकि फैसले जो भी आ रहे हैं वो एक ही फॉर्मेट के हैं और एक ही जैसे हैं। तो इसलिए हमारे लिए अनएक्सपेक्टेड कुछ नहीं है और इंशाल्लाह ताला इस वक्त को भी हम बड़े दलेरी से और बुर्दबारी से फेस करेंगे। और जो 5 अगस्त का एहतजाज है उससे पहले पहले जितने मर्जी हैं और केसेस का फैसला कर लें, एहतजाज तो होगा और लोग भी बाहर निकलेंगे और इस सिस्टम के खिलाफ लोग खड़े होंगे। सजाएं भी नहीं रोक सकती, लोगों की पकड़ दकड़ भी इसको नहीं रोक सकती, और एफआईआर दर्ज करनी है वो भी करें। सिस्टम ने जो कुछ करना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ वो सब कुछ कर ले, कोई कमी ना रह जाए कल ये कहने के लिए कि हमने ये कुछ नहीं किया था। रह तो कोई नहीं गई कोई कमी, लेकिन फिर भी जो कुछ करना चाहता है सिस्टम वो हमारे खिलाफ करे और एक ही दफा ये सारी हदें पार हो जानी चाहिए। हदें तो पार हो जानी चाहिए। और आपने सही कहा कि 3 साल से मुस्तकिल मुश्किल वक्त ही है पीटीआई पर, लेकिन जितना मुश्किल वक्त, जितना भारी दिन आज का था, आप देखें ना, आपके दोनों हाउस के ऑपोजिशन लीडर्स को जो है वो कॉन्विक्टेड कर दिया गया। इसके अलावा कौमी असेंबली में आपकी पार्लिमानी लीडर जो हैं जरदार गुल, उनको साहबजादा हामिद रजा, इसके साथ आपके 2 एमएनएज और हैं, उनको सजाएं दे दी गई हैं। अब आपको नहीं लगता कि पीटीआई को कुछ नरमी, कुछ लचक का मुजाहरा करना चाहिए? हमारे 6 एमएनए, 3 एमपीए और 1 सेनेटर को आज इन्होंने सजा दी है। और सबसे दिलचस्प कहानी वो शहादत है जिसकी बुनियाद पर इन सब लोगों को सजा दी गई है। अगर वो शहादत जो इनके खिलाफ आई है वो एविडेंस कोई थ्रेश करे और कोई पढ़े और कोई जो लीगल एक्सपर्ट है उसको देखे। एक मजाक है जो पाकिस्तान के साथ किया जा रहा है और पाकिस्तानी अवाम के साथ किया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम के नुमाइंदे हैं, ये 10-10 लाख लोगों का नुमाइंदा एक बंदा है। तो आपने इनको सजा नहीं किया, आपने उस सिस्टम के खिलाफ जो लोग खड़े हुए हैं आज उनको रोका गया है कि नहीं, आप अगर ऐसा करेंगे और हक की बात करेंगे तो आपको के साथ हम ये करेंगे। आप अगर थोड़ा सा इसकी डिटेल में चले जाएं, क्योंकि एक ही किस्म की शहादत है जो सरगोदा में आई है, जो लाहौर में आई है, जो फैसलाबाद में आई है, जो पिंडी में आएगी। तो अगर उन गवाहान को आप देखें तो बड़ी दिलचस्प है। मैं बार बार, क्योंकि आप बहुत सारे प्रोग्राम में कर चुका हूं, तो मुझे बार बार ये बात करनी पड़ती है कि वो गवाह आसाम अफजल और खालिद वो कहते हैं कि हम खान साहब के बेडरूम में चले गए जहां तक एक एमएनए भी नहीं पहुंच सकता, वो बड़ी सिक्योरिटी चेक है और बड़े उसके बाद कोई बंदा अंदर खान साहब तक जा सकता है। वहां पर पीटीआई की सारी लीडरशिप मौजूद थी ड्राइंग रूम में और वहां पे ये मशवरा कर रहे थे और खान साहब इंस्ट्रक्शन दे रहे थे कि अगर मैं पकड़ा जाऊं तो ये कर दें, वो कर दें। और ये बंदा जो है एक सोफे के नीचे छुप के बैठा रहा है और एक मेज के नीचे छुप के बैठा रहा है। इतनी मुज़ाहिका खेज शहादत मैंने अपने 20 साल वकालत जो मैंने की है मैंने कभी नहीं देखा।
پروسیکیوشن گواہ پیش کرتی ہے اور اچھے گواہ نہیں ہوتے، لیکن اس طرح کی بھونڈی حرکت آج تک نہیں دیکھی گئی کہ کبھی پروسیکیوشن کی طرف سے آئی ہو۔ وہ کہتا ہے جی فیصلہ آباد میں جب پیش ہوا تو اس نے کہا 14 بندے تھے، سرگودا میں آیا تو کہتا ہے 18 بندے تھے، جب لاہور میں گیا ہے تو وہی گواہ کہتا ہے وہاں پہ 54 لوگ بیٹھے تھے۔ کیا بات آپ کر رہے ہیں میڈم، کیا میں آپ کو بتاؤں کہ کتنی بوگس طریقے سے یہ ٹرائل چلائے گئے اور کتنی بوگس یہ سزائیں ہیں، کتنا غیر قانونی یہ عمل ہے، اور کس طرح مذاق اڑایا جا رہا ہے جوڈیشری کا۔ ہمارا وہی جوڈیشری جو پہلے 121ویں نمبر پر ہے، خود کو اتنا ایکسپوز کر کے، اور آج ایک کلنک کا ٹیکہ بن گیا ہے پاکستان کے لیے اور پاکستانی عوام کے لیے۔ جہاں پہ بھی ذکر ہوگا ڈیفینیٹلی پارلیمنٹیرین جب سزا ہوئے ہیں تو بات تو ڈسکس فورم پہ، انٹرنیشنل فورم پہ ہوگی، اور وہاں پہ پھر دیکھا جائے گا کہ یہ وہ شہادت تھی جس کی بنیاد پر 10 پارلیمنٹیرین کو سزا کر دیا گیا۔ جی ملک صاحب ایک چیز یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی نے بھی بہت سارے جو نیگوسیشن کے جو مواقع تھے وہ ضائع کر دیے، کہ جیسے پی ٹی آئی نے 26 نومبر کو ہم نے دیکھا اس وقت چلے بشرا بی بھی ایک وجہ بن گئی، وہ ایک ضائع ہو گیا، اور وہ بہت اچھا ایک اس پر آیا تھا۔ اس سے پہلے ایک دفعہ اور کوشش کی گئی دسمبر کے شروع میں غالباً، اور یہ ساری سٹوری آن ریکارڈ موجود ہیں کہ آپ کی خان صاحب کو کئی سافٹ ایج بھی دینے کی بات کی گئی اور ساری، لیکن پی ٹی آئی نے وہ ضائع کر دیے اپنی ضد کی وجہ سے، اپنے احتجاج کی وجہ سے۔ اور اب پی ٹی آئی پر یہ مشکل وقت ہے کہ اب پی ٹی آئی کی سیاست ایک بند گلی میں آ کے کھڑی ہو گئی ہے۔ اچھا آج جو ہم ذکر کر رہے ہیں، میں اس میں ذرا سا اضافہ کر دوں، میری بات کچھ لمبی ہو رہی ہے، کہ آپ کے 50 جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے اور ایم این ایز ہیں، ان کے بھی ناقابل ضمانت گرفتاری وارنٹ بھی جاری ہوئے ہیں 26 نومبر میں، جو 26 نومبر کا جو تمام تر یہ ہوا تھا، مظاہرہ ہوا تھا اس کیس کے اندر۔ جی جی، پاکستان تحریک انصاف کا ایک ہی مطالبہ ہے۔ جی کنٹینیو کیجئے ملک صاحب۔ جی جی، پاکستان تحریک انصاف کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ آپ ملک میں آئین اور قانون بحال کریں، جن ادارے کا جو کام ہے وہ کریں، جو سیاستدانوں کا کام ہے وہ ان کو کرنے دیں۔ تو ہماری تو کوئی اور شرط نہیں ہے، ہم نے کوئی موقع ضائع نہیں کیا۔ ہم اس سسٹم میں اس طرح نہیں چل سکتے، ہائیبریڈ سسٹم میں ہم ملک میں جمہوریت چاہتے ہیں اور مکمل جمہوریت چاہتے ہیں۔ ہائیبریڈ سسٹم کو چلانے والے لوگ اس کے ساتھ بے شک چلیں، لیکن ہم نہیں چل سکتے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ یا تو پھر ملک میں مکمل جمہوریت ہو یا پھر مکمل ڈکٹیٹرشپ ہو۔ یہ درمیان والا جو سسٹم ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی سمجھ سے باہر ہے، پہلی بات۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب نے کوئی موقع ضائع نہیں کیا۔ خان صاحب آج بھی کہتے ہیں کہ میری آزادی کو چھوڑیں، وہ خود آزاد ہونا چاہتے تو کب کی ان کو آفریں تھی، وہ ہو چکے ہوتے۔ وہ کہتے ہیں اس سسٹم کو آزاد کریں، اس ملک کو چلنے دیں، اس ملک میں آئین اور قانون بحال کریں، لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق دیں، اور اس کے بعد ہمیں تو کوئی اور اعتراض نہیں ہے، جس بندے نے کوئی جرم کیا اس کو اس کے مطابق سزا مل جائے۔ لیکن یہ سارا کچھ نہیں ہو رہا۔ ہمیں پتہ ہے ہمارے ساتھ یہ سختیاں ہوں گی، ہمیں پتہ تھا ہمیں سزائیں ہوں گی، ہمیں پتہ تھا ہمارے پیرنٹ جاری ہوں گے، ہمیں پتہ تھا ہمیں اور زیادہ دبایا جائے گا، لیکن ہم پھر بھی اس سسٹم کے خلاف کھڑے ہیں، اور اس سسٹم کے خلاف اس وقت تک لڑیں گے جب تک ہم میں سکت ہے اور ہماری جان میں جان باقی ہے۔ کیونکہ عمران خان کا ایک نظریہ ہے کہ ملک میں سپرمیسی افزا ہوگی اور تبھی ملک خوشحال ہوگا، تبھی ملک ترقی کرے گا۔ اس لیے پاکستان تحریک انصاف پوری کی پورے عمران خان کے اس نظریے کے ساتھ کھڑی ہے۔ بالکل، آپ نے جو درمیان والی بات کی، ذرا اس کو ماضی کے پیراہے میں دیکھیں گے، لیکن اس وقت تو ایک شارٹ بریک کا، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو مزید اس پہ گفتگو کریں گے۔ ویلکم بیک۔ اور بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی، اور بریک سے پہلے میں جو تمام تر بات کی ملک شفقت نعمان صاحب نے، کہ انہوں نے کہا کہ
या तो जमहूरियत होनी चाहिए या डिक्टेटरशिप होनी चाहिए, यही बात की थी मलिक साहब आपने। ये जो दरमियाना रास्ता है ये नहीं जी होना बिल्कुल चाहिए। ऐसा ही कहा था। मलिक साहब बड़ी माजरत के साथ, बिल्कुल ऐसे ही कहा था जी। आप सर ये मुझे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा, क्या जब पीटीआई इक़्तिदार में थी तब भी हमने देखा कि ये दरमियाना रास्ता बहुत ज्यादा था, और जितने मतलब लगता ये था कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत जो है वो बिल्कुल साथ साथ बिल्कुल एक पेज पे है, बल्कि मैं तो हमेशा ही कहती थी लगता ये था कि उस किताब में कोई दूसरा पेज ही नहीं है। तो अब बहुत सारी चीजों को उस वक्त मिसकैलकुलेट कर लिया गया था, और अब जो है जब ये बाजी उल्टी है तो अब वो दरमियाना रास्ता खत्म करने की बात हो रही है। ये आप ठीक कह रही हैं, इस्टेब्लिशमेंट का रोल हमेशा से रहा है हुकूमतों में, लेकिन एक हद तक रहा है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में भी रोल रहा है तो वो भी नहीं होना चाहिए था। अगर मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत में रहा है तो वो भी नहीं होना चाहिए था। पीपल्स पार्टी की हुकूमत में रहा है तो वो भी नहीं होना चाहिए था। ये दोनों पार्टियां 3-3 दफा हुकूमत कर चुकी हैं, और हम एक ही दफा करके इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि मुल्क में खालिस जमहूरियत होनी चाहिए। लेकिन इनको 3-3 दफा भी ये बात समझ नहीं आई कि मुल्क सिर्फ और सिर्फ जमहूरियत से चलेगा। हम एक दफा मिलावट करके जमहूरियत में पछता रहे हैं, और ये 3-3 दफा हुकूमतें करके भी और उसका नुकसान उठा के भी आज भी उसी बात पे डटे हुए हैं कि मिक्स सिस्टम इन्होंने चलाना है। तो हम तो कह रहे हैं कि अगर हमने कोई गलती माजी में की भी है तो उससे सबक सीखा है, और आज इस बात पे खड़े हैं कि नहीं, जमहूरियत ही वैध हल है और कोई हल नहीं है। आपने बड़ी ईमानदारी के साथ इस बात को एडमिट कर लिया, और आपने ये भी एडमिट किया कि हम इस बात को बता रहे हैं। पीएमएलएन से हमें ज्वाइन किया है राजा कमरुल इस्लाम ने। सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और अब देखिए जैसे कि अब ये तमाम तर सिचुएशन हो गई है, और मैं शुरू में भी मैंने ये बात कही कि ये जो सदाएं हो रही हैं या एहतजाज को रोका जा रहा है या पीटीआई की किसी भी चीज को बुरी तरीके से अपोज किया जा रहा है, जब भी तसादुन की जो कैफियत बनती है, चाहे वो आप 26 नवंबर का वाकया उठा लें या उसके बाद कोई और एहतजाज की बात कर लें, तो हमेशा बुरी तरीके से अपोज किया जाता है। अब हुकूमत के पास क्या स्ट्रेटेजी है कि वो 5 नवंबर को किस तरीके से हैंडल करेगी, या जो हो रहा है उसको होने देगी? मेरे ख्याल में राजा कमरुल इस्लाम साहब को हमारी आवाज नहीं जा रही है। मैं मलिक शफकत साहब आपके साथ दोबारा आप ही की तरफ आऊंगी, और आपकी बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि हमने माजी से सबक सीख लिया है कि मुल्क में खालिसतन जमहूरियत होनी चाहिए। मगर फिर यहाँ एक सवाल ये आ जाता है कि जब भी बातचीत की बात होती है और जब भी बात होती है मुज़ाकरात की, कि हमने देखा कि पहले भी मुज़ाकरात की बात हुई, लेकिन हमेशा ये बात कही जाती है खान साहब की तरफ से ही कि हम बात करेंगे तो हम इस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, हम मुल्क में मौजूद या पार्लियामेंट में मौजूद जो सियासी जमातें हम उनसे बात नहीं करेंगे। तो फिर कैसे जमहूरियत को एडमिट किया पीटीआई ने सर? कहते हैं, देखें शफकत साहब आपको उससे की जाती है जिसके पास कोई जी सॉरी, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी मुझे आपकी आवाज आ रही है, आप कंटिन्यू कीजिए। जी मैं ये कह रहा हूं कि बात हमेशा उससे की जाती है जिसके पास इख्तियारात होते हैं, और हम बात उनसे इसलिए कहते हैं करनी है कि इख्तियारात उनके पास हैं। अल्लाह करे कल जमहूरियत आ जाए मुल्क में और इख्तियारात अवामी नुमाइंदों के पास हों, तो फिर हमारे मुंह से ये बात या किसी के मुंह से भी ये बात नहीं निकलनी चाहिए। और उससे बाद हम क्या करते हैं, कोई हमसे ये नहीं पूछता कि हम उनके कहना क्या चाहते हैं। हम उन्हें ये कहना चाहते हैं कि मुल्क में आइन और कानून बहाल करें, मुल्क में जमहूरी इदारे बहाल करें और उनको अपना काम करने दें और आप अपना काम करें। अगर ये बात करने में हमारा कोई हम गलती कर रहे हैं तो हमें समझा दिया जाए कि ये बात नहीं करनी चाहिए।
اور اگر مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی اتنے با اختیار ہیں کہ یہ بات ہم سے خود کر سکتے ہیں، یا انہوں نے پھر کہیں سے جا کے نہیں پوچھنا کہ کیا بات کرنی ہے اور کیا جواب دینا ہے، تو پھر بھی ہم ان سے بات کرتے. ان سے بھی یہی بات کرنی ہے کہ خدا را ملک کو چلنے دیں اور ملک میں سپرمیسی افزا جو ہے اس کا راج ہونے دیں اور لوگوں تک ان کے بنیادی حقوق پہنچنے دیں. ہم نے یہ نہیں کہنا انہیں کہ عمران خان کو رہائی دیں، ہم نے یہ نہیں کہنا کہ ہماری لیڈرشپ کو رہائی دیں، بلکہ ہم نے بنیادی حقوق کی بات کرنی ہے اور ہم نے ملک میں آئین اور قانون کی بحالی کی بات کرنی ہے. آپ نے جب مذاکرات ہو رہے تھے دسمبر میں اور پھر جنوری میں کنٹینیو وہ کیے تھے، تو اس میں ایک بات یہی ہوئی تھی، سب سے پہلا آپ کا مطالبہ ہی یہی تھا کہ بانی پی ٹی آئی سمیت تمام اسیران کی جو ہے وہ رہائی، جس پہ رانا ثناء اللہ نے ایک پریس کانفرنس بھی کی اور پھر خواجہ آصف کے بھی بیانات آتے رہے، جس کی وجہ سے مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکے. اب اسیران کی رہائی تو دور کی بات، جتنے بھی اسیران تھے ان کو سخت سزائیں دے دی گئی ہیں. ہم سب سے زیادہ جو کیس ہے وہ ڈاکٹر یاسمین راشد کا کیس ہے، وہ دیکھ لیا جائے کہ وہ کینسر سروائیول ہے لیکن اس کے باوجود انہیں سزا دی گئی ہے. اب پی ٹی آئی جو ہے، اب اس کی باقی اب نیکسٹ اس کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ کیا 5 اگست کو 26 نومبر کی سیکنڈ ایپیسوڈ سمجھا جائے، یا پھر جیسے ابھی آپ نے کہا بہت اچھی بات کی، بہت پازیٹیو بات کی، اور میں اس کو اپریشیٹ کروں گی، تمام سننے والے بھی کریں گے کہ آپ نے کہا کہ ہم نے ماضی کی غلطیوں کو ایڈمٹ کیا، تو کیا اب پھر جو ہے وہ ماضی کی غلطی کی جائے گی دوبارہ، یا پھر 5 نومبر کا یہ جو اب ایپیسوڈ ہونے جا رہا ہے یہ کس طرح سے ڈیزائن کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی لیڈرشپ کی جانب سے؟ ہر کسی کے دماغ میں یہ سوال ہے. میں نے جو غلطی کی بات کی ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل غلطی تھی، جس کو میں نے ایڈمٹ کیا اور جس کو ٹھیک کرنے کی بات کی ہے. جو ہم احتجاج کر رہے ہیں یہ ہمارا کانسٹیٹیوشنل حق ہے، اور یہ غلطی نہیں بلکہ یہ ہم اپنا حق استعمال کرتے ہیں، اور یہ حق ہم استعمال کرتے رہیں گے. وہ 26 نومبر کریں یا وہ ہمیں پھر گولیاں مار دیں یا پھر ہمیں پکڑ کے لے جائیں یا سب کو سزا کر دیں، لیکن یہ کانسٹیٹیوشنل حق ہے ہمارا احتجاج کرنا، اور یہ ہم اپنا حق استعمال کرتے رہیں گے. میں ایک چھوٹی سی آپ کو بات بتا دوں کہ ایک ایف آئی آر ہوئی ہے فیصل آباد میں، اس میں خیال کاسترو ایک ہمارے ایم پی ہیں، ان کا نام موقع پر دیا گیا کہ وہ موقع کے ملزم ہیں، وہ لیڈ کر رہے تھے موب کو، اور وہ لوگ انہوں نے تباہی کروا دی یہاں پر. اور بعد میں رپورٹ کیا آ گئی کہ خیال کاسترو تو 9 مئی ہونے سے بہت دن پہلے کے جیل میں بند تھے. ایسی ایف آئی آریں ہیں، میں کیا آپ کو بتاؤں. سرگودا میں جج صاحب نے سزا دی احمد چٹھا اور بلال اعجاز کو، ایم این ایز ہیں ہمارے، ایک سابقہ اور ایک موجودہ، تو ان کا نام ہی نہیں تھا، شہادت میں نام ہی نہیں لیا گواہوں نے. تو مجھے جج صاحب نے کہا کہ ان کا تو رہنے دیں، سائڈ پہ کریں، ان کا تو نام ہی نہیں ہے. لیکن جو فیصلہ آیا لکھا لکھایا اس میں یہ بھی نہیں دیکھا گیا کہ ان کو تو سزا نہ کریں، کچھ بچ جائے عزت. لیکن بے شک جج صاحب خود نہ لکھتے فیصلے، لیکن کم از کم کسی لا گریجویٹ سے تو لکھوا لیں فیصلے جس کو کچھ بنیادی چیزوں کا تو پتا ہو. لیکن ان فیصلوں میں بنیادی چیزوں کا خیال نہیں رکھا جا رہا، اس لیے زیادہ ایکسپوز ہو رہے ہیں. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو فیصلے آ رہے ہیں ان میں بنیادی چیزوں کا خیال نہیں رکھا جا رہا. اچھا، ایک چیز ایمانداری سے اور میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، اور میں امید کرتی ہوں کہ جیسے آپ تمام سوالات کے بڑے جسے کہتے ہیں بیلنس طریقے سے جواب دے رہے ہیں، ویسے اس کا بھی دیں گے کہ جو تمام تر حالات ہیں اس کی کچھ ذمہ داری جو ہے وہ آپ کی سوشل میڈیا پر یا بانی پی ٹی آئی کی وہ بیانات جو گزشتہ ہفتے یا 15 دن کے اندر اندر ایکس کے اوپر جس کی تشہیر کی گئی، ایکس کے اوپر جو ٹویٹس کی گئی، آپ کو نہیں لگتا کہ اس پر بھی یہ حالات کافی حد تک ڈیپینڈ کریں کہ آپ نے اپنے آپ کو خود ایک مشکل میں اور ایسی جگہ پہ لا کے پھنسا لیا ہے کہ جہاں سے واپس نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا ہے پی ٹی آئی کو؟ نہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب ہمیں پھنسا دیا گیا ہے، ہمیں دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے اور ہمارا گلا گھونٹ دیا گیا ہے، اب جس بندے کا گلا گھونٹ دیا جائے پھر اس کی کوئی آواز شاید کوئی غلط بھی نکل جائے آواز، کیونکہ گلا جو اس کا گھونٹ کے آپ کھڑے ہوتے ہیں. تو اس لیے ان حالات کو دیکھیں جن کو پاکستان تحریک انصاف فیس کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف فیس کر رہے ہیں، ان کی فیملی کر رہی ہے، یا پورے
ورکر پاکستان تحریک انصاف کے اس کو فیس کر رہے ہیں. ہمیں اس میں بلیم نہ کریں لیکن اس سسٹم کو بلیم کریں جس نے جمہوری پارٹی کو پچھلے 3 سال کے ساتھ دیوار کے ساتھ صرف نہیں لگایا ہوا بلکہ کمرے میں بند کر کے دروازہ بھی لاک کر دیا ہے کہ ادھر ہی رہنا ہے آپ نے. اور ہم ان حالات میں کھڑے ہیں پچھلے 3 سال سے اور ہم سارا کچھ بڑی بہادری سے پھر بھی فیس کر رہے ہیں. میں سلام پیش کرتا ہوں اپنی تمام لیڈرشپ کو اور اپنے تمام ورکرز کو کہ اتنی مارے کھانے کے باوجود عمران خان کی مقبولیت اگر وہ 50% تھی مارچ 2022 میں تو وہ رجیم چینج کے بعد 70 ہو گئی اور آج عمران خان صاحب کی مقبولیت 90% ہے. اس میں خان صاحب کا کمال بھی ہے لیکن یہ سارا کچھ کرنے والوں نے ہماری مقبولیت میں 40% اضافہ کر دیا ہے 50%. ملک صاحب نہیں، آپ میرے سوال کو تھوڑا سا سمجھے نہیں. میں آپ سے یہ سوال کر رہی ہوں کہ آپ کی سوشل میڈیا ٹیم نے جس طرح کی ہارڈ لائن لی اس کے بعد جو خان صاحب کا خود ایکس پر آپ جا کے دیکھیں 15 دن کا آپ ریکارڈ اٹھا لیں، جس طرح انہوں نے اپنی ہی لیڈرشپ اور اس پورے سسٹم کے خلاف بیانات دیے اور جتنے سخت بیانات دیے اس کی وجہ سے بھی آپ پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک ہاٹ واٹر میں آتی جا رہی ہے یا وہ پھنس گئی ایک جگہ پر آ کر خان صاحب اپنی کا جو غلط بیانیہ ہے پالیسی وہ کی پہلے وجہ دن سے، سے اپنی ایک ہے. غلط بیان بازی کی وجہ سے. خان صاحب کا بیانیہ پہلے دن بھی جو تھا آج 2 سال سزا کاٹنے کے بعد بھی وہی ہے. خان صاحب نہ ٹوٹیں گے اور نہ اپنا بیانیہ تبدیل کریں گے. اب وہ بیانیہ کسی کو سخت لگتا ہے تو وہ سخت ہوگا لیکن آپ مجھے اتنا بتا دیں کہ خان صاحب کا بیانیہ اگر حقائق سے کے برخلاف ہے تو پھر تو میں کچھ کہہ سکتا ہوں لیکن سخت ضرور ہے لیکن ہے حقائق پر مبنی. اس لیے خان صاحب کا بیانیہ جیل میں بے شک 5 سال اور بھی رکھ لیں اتنا ہی سخت رہے گا کیونکہ وہ حقائق پر مبنی ہے. نہیں لیکن وہ تو ٹھیک ہے لیکن بس چلتے چلتے بہت کم ہمارے پاس ٹائم رہ گیا ہے کہ جو ہے وہ آپ مجھے صرف اس بات کا جواب دے دیں کہ یہ جو ایک ہارڈ لائن لے رکھی ہے جب آپ کوئی بات کرتے ہیں جب آپ کسی سے کوئی رعایت چاہتے ہیں بات چیت کرنا چاہتے ہیں مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو تھوڑا تو اپنی اس ہارڈ لائن سے پیچھے ہٹنا پڑتا ہے مگر نہیں ہٹ رہے حالانکہ پی ٹی آئی کو نقصان پہ نقصان ہوتا جا رہا ہے. جی ہم کچھ رعایت نہیں چاہتے اصل میں اس لیے ہم کسی سے کوئی رعایت نہیں چاہتے ہم انصاف چاہتے ہیں اور انصاف جو ہے وہ بآواز مانگا جاتا ہے انصاف کے لیے کھڑا ہوا جاتا ہے انصاف کے لیے قربانیاں دی جاتی ہیں. اگر ہم رعایت مانگ رہے ہوتے تو ہمارا لہجہ بھی نرم ہوتا خان صاحب کا لہجہ بھی نرم ہوتا اور وہ شاید پھر ایسی باتیں کرتے جو رعایت مانگنے والے کرتے ہیں. لیکن جو بندہ رعایت نہ مانگ رہا ہو اور جس کو کوئی رعایت لینے کی خواہش بھی نہ ہو اس کا رویہ پھر ایسے ہی ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ ملک شفقت عباس امان آپ کا کہ آپ نے اتنی تفصیلی ہمیں پی ٹی آئی کے اندر جو کچھ بھی چل رہا ہے اور پی ٹی آئی اب کیا کرنے جا رہی ہے ماضی میں کیا ہوتا رہا اس نے ہمیں آگاہ کیا. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ رکھیے گا خیال. اللہ.